मेरी बच्ची ना सैतियां मार सटी मैं अपनी बच्चियां गरीबी के घर विचों मैं लोगों के घर गोडियां कीतियां ने डोगियां विच मैं अपनी बच्ची ब्याह कर दी बहुत गरीब है तो असि बच्ची का दौर की आज हम एक ऐसे घर पे मौजूद हैं जिनकी बेटी को तकरीबन 12 दिन गुजर चुके हैं। वो वफात पा गई हैं। अभी तक इनको घर वालों को वो लोग सेटिस्फाइड नहीं कर सके कि आया ये उस बच्ची ने खुदकुशी की या उसे कत्ल किया गया। इस हवाले से आज हम यहाँ पे मौजूद हैं। आज इनसे बात करते हैं। जब ये इनकी बेटी घर पे रूठ के आई तो क्या इशू था? माँ से तो अपनी बेटी हर बात करती है, तो अभी इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। माँ जी, आप ये बताएं कि आपकी बेटी ने कभी अपने घर में के बारे में बताया कि मेरे वहाँ के घर वाले किस तरह मेरे साथ रवैया रखते हैं? वाती माड़ा रवैया रखते ने मेरे साथ मां मोबाइल नहीं देंदे जनी मैं फोन तुसांदार करा तुसांदार जेड़े तुसी मार फोन करते हो जनी मां आन के देंदे ने ते के करदे ने रिकॉर्डिंग करदे ने जनी रिकॉर्डिंग होंदियां ने गल्लां जनी अते अमी जनी मेरे नाल रोज़ घुलदियां ने जनी मेरे नाल घरे आह्ला भी घुलदा है माड़ा रवैया रखता है। मैं बच्ची आंदी है मेरी बच्ची दी ते आई निकी दी ते इत्थे रही है 3 महीने में रखी है मेरी बच्ची इत्थों गई है जिरगे नाल में मेरी बच्ची इत्थों गई है और मेरी बच्ची उत्थे ही तो फिर और मेरी बच्ची मार सटी। अच्छा माँ जी, मुझे ये भी बात बताएं ना कि जब आपकी बच्ची रूठ के यहाँ पे आई तो जब उसको वापस लेकर उसकी सास गई, उसका खामन गया या उसके भाई गए थे? कौन लेकर गया था? उसका पढ़िया गया, उसका बड़ा भाई अमजद गया। मेरी बच्ची उन्ना खड़ी है, उन्ना आखे खड़ने आ तेरी बच्ची जनी असी अपने नाल रखसा बच्चियां इन्ना आखसा समझासा इन्ना ते उन्ना कोई नहीं समझाया। अच्छा, एक और बात मुझे ये बताएं, जब ये देखें 2 माह वो आपके घर पे रही हैं, उसके बाद वो चली गई, उसके बाद आपका राब्ता उससे था या नहीं था? नहीं था राब्ता। तो फिर आपने वो आपकी बच्ची को लेकर यहाँ से गए लोग, तो फिर आपने उनसे नहीं पूछा कि मेरी बच्ची के साथ क्यों नहीं राब्ता है? वो आखते ने असी मोबाइल ना देंदे बच्चियां कोल असी मोबाइल ना छोड़ते बच्चियां खराब होंदियां ने नुआं साडियां असां ये गल आखते ने असी मोबाइल ना दे सकते। अच्छा, जब ये बच्ची को ये वाक़या पेश आया तो आपको किसने बताया था? मेरे घर वाला चढ़ाए ना मैं राती 4 बजे का टाइम है ते बैठी दी गई हाँ मैं बीमार मैं बैठी दी गई हाँ मेरे घर वाले मेरे जवातरे फोन किए जने चाचा सुते दो जाग दो मेरे घर वाले आखिया जागने उस गल आखी गए मेरे घरे वाले जने तुसी दस्ती पहुँचो जने एमरजेंसी पे आती है तुसी दस्ती आओ एमरजेंसी आती है मेरे नाल उसका राब्ता नहीं होया। ठीक है। अच्छा, आप ये मुझे बताएं, यहाँ पे आपकी एमरजेंसी हो गई, आप जब वहाँ पे पहुँची तो आपने अपनी बेटी को किस हालत में देखा? मैं पहुँची हाँ मेरी बेटी उन्हें देखा हरी मंजी ते परवाणी ते पे दी मेरी बच्ची पानी उन्हें बड़कने आस्ते धरिया दा बड़कदा आया पानी 4 आदमी मौजूद है एक उसकी माँ एक उसकी भरजाई एक मेरा जवातरा एक उसका बड़ा भाई ये आदमी में देखे ने पानी पे बड़कदा आया मंजी मसीती दी कोल धरी दी वो आते ने मैं रोई सी पी मैं आखा मेरी धी मार सटी है उन्हें आखा तेरी धी मारी नहीं अटैक हो गई है तेरी धी मेरी धी उन्हें मार सटी। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि जब आपने ये सारा माजरा देखा, आपके घर वाले भी थे, आपके ख़ानदान वाले भी लोगों ने देखा होगा, ज़ाहिर बात है, तो फिर आपका दोबारा उनके साथ रब्ता नहीं हुआ? नहीं हुआ। आप वहाँ से यानी दफना कर आप वापस आ गई? असी राती वेले दफना के अपनी बच्चियां वापस आ गए। उस ख़ानदान के साथ मौजूद हूँ जिनकी बच्ची को कुछ दिन पहले इनके मुताबिक कत्ल किया गया, जिनके घर पे वो वाक़या हुआ, वो कहते हैं खुदकुशी की। इनके वालिद मोहतरम मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं कि आप मुझे ये बताएं कि आपको जब उन्होंने कॉल की उस वक्त क्या टाइम था जब उन्होंने बताया कि आपकी बच्ची फौत हो गई है? ये सर सुबह 4 तो तकरीबन 4:30 तक अतवार का रोज़ है 12 तारीख ही उन्हें मैं गल आखी तो साड़ी बच्ची फ़ोन की थी नहीं थे असी यखिया अस्पताल पे कहना आए उसकी तबीयत खराब है। मैं तो गड्डी कहन के गया जो लोरा चौक पे पहुंचा उन्हें आया तुम फौरी तौर पहुँचो
اس کی طبیعت زیادہ خراب ہے. جس وقت 17 سال آ گئے ہیں انہوں نے فون کیا ذرا بچی ختم ہو گئی ہے کہ ہوں تسی اسپتال نہ آئے ہو اساں دے گھر آ جلو. تے میں جس وقت گھر گیا تے انہاں پوچھا تو نہ ہے اٹیک ہوئے. اس تو بعد جنازے تو بعد دوسرے دن میں اس شخص نے بھیجے معلومات کر. جدوں اس ڈاکٹر دے کولوں پوچھا اس ہے میرے کو ڈیڈ باڈی پہنچی ہے. انہوں کا بیان یہ آختے نے 1 گھنٹہ تقریباً آدھا گھنٹہ اندر ایمرجنسی بچ رہی ہے لیکن اتنے ٹریٹمنٹ کوئی بھی نہیں. اچھا چاچا جی مجھے یہ بھی بات بتائیں نا کہ جب آپ کو انہوں نے بتایا دیا تھا تو آپ نے پوسٹ مارٹم کے لیے ان کو نہیں کہا؟ انہوں پوسٹ ماسٹر کا نہیں کیا. وہ بولتے ہیں جاؤ تسلی کر لو کاغذات لے جاؤ بس وہ سارا کچھ انہوں نے اس طرح تسلی دے کے جنازہ کر لیا ہے. میں تو مرد ہے نا میں عورت کو نہیں فلور سکتا ہے. تو انہوں نے ادھر کپڑا ڈالا ہوا تھا اس تصویر میں بھی آئے بعد میں کسی نے تصویر بنائی ہے اس نے دی ہے. یعنی یہ واقعہ ہے. اس کے بعد دوسرے دن 2 عورتوں بھی میں نے بھیجی ہیں ادھر ان کے گاؤں میں. انہوں نے بھی پورے محلے میں اس کی خبر لی ہے. تمام لوگوں نے کہا ہے بچی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے وہ اپنی موت سے نہیں ہوئی. جی ہمارے ساتھ اس وقت شریف خان جو اس بچی کے چچا ہیں. جب یہ بچی روٹ کے آئی تو انہوں نے اس کو واپس کیا. آپ سر ہمیں یہ بتائیں کہ جب بچی روٹ کے آئی اس کی والدہ کے مطابق اس کے والد کے مطابق وہ 2 ماہ ادھر رہی ہے. اس کو لینے کے لیے کون آیا؟ آپ ایز اے جرگہ کے ممبر تھے اس وقت. اس کی والدہ آئی ہے وہ لڑکا احمد آپ آیا اس کا بڑا بھائی امجد آیا تو ایک انہوں کی ہمشیرہ آئی 4 آدمی آئے. انہیں آخیا یہ تساں دی تھی نہیں اساں دی تھی ہے آئندہ کوئی اس طرح کی گل نہ ہو سی. اساں آخیا آئندہ کوئی گل نہ ہو سی تو اساں تساں دیتی ہے تساں ہی دیتی ہے اساں یہ نہ آختے جرا یہ ادھر نہ جلے. انہیں آخیا اسی 2 دن تو بعد کہن ویسا اساں آخیا تسی اج ہی کہن کے چلو اسا تسی نال کھڑو. وہ کہن گئے نے پہلی مطالبہ انہیں یہ کیتا ہے کہ اساں اس محمد اشرف آخیا کہ میری رشتہ داری بچ کوئی نہیں میں تساں دی جڑی گل ہو سی میرے نال ہو سی تے تساں اج اساں کیوں بلایا تسی کیوں آئے ہو؟ میں کہا ساڑی تے تھی ہے اس تے آخنے نال اساں دی رشتہ داری ختم نہیں ہو گئی. اس آخیا بھرا ہے اساں دا آکھ سٹا تے کوئی مسئلہ نہیں. انہاں ذمہ چاہ کے کھڑی ہے. پھر وہ جس دن وہ بیمار ہوئی ہے یہ میرے تو پہلے گئے نے میں بعد میں گیا. میں جسلے گیا تو انہیں یہ گل آخی ہے کہ اساں چاچا اساں جس ویلے وقت تکلیف ہوئی ہے اساں گڈی پہ پا کے اسپتال کھڑا ہے یکیا اسپتال بچ تسی بے شک ون کے تسلی کر کے نو یہ ٹھیک ٹھاک اپنے پیراں نال ٹر کے گئی ہے. ادھے تو پونا گھنٹہ اس کی اتنے ٹریٹمنٹ ہوئی ہے. اس تو بعد اساں ڈاکٹر دسیا یرا اتنے مر گئی ہے تو اساں دی اس نال تو تکرار بھی ہوئی ہے یرا تو پہلے کیوں نہیں دسیا. اساں آخر ٹھیک ہے آخر اساں جنازہ کران دیو اس دا ملازہ نہیں کرانا بےزتی ہے تساں دی بھی تے اساں دی بھی. میں کہا ٹھیک ہے. دوسرے دن اساں اسپتال بچوں جس ویلے تسلی کیتی ہے تے اسپتال والیاں آخیا کہ یہ ساڈے کول 4:30 بجے صبح آئی ہے ایکسپائر آئی ہے. اسی یہ نہ آتے وہ ساڈے دشمن نے. اساں دا مطالبہ ہے DPO IG ہزارہ سے اس دا ملازے دا آرڈر کرے قبر کشائی ہوئے اس دا ملازہ ہوئے. اگو ڈاکٹر آتا ہے اس خودکشی نہیں ہے اس اپنی موت نال موئی ہے تے وہ اساں دے عزیز نے اساں دے بھرا نے. اسی انہاں دی محنت کر ساں اساں انہاں تے کوئی FIR نہیں کرائی. اساں قانونی کارروائی کیتی ہے کہ ساڈا شکوک دور ہوئے. لہذا مطالبہ ہے اساں دا IG ہزارہ کہ فی الفور اس دا انصاف ہوئے اعلان کرے اس دا پوسٹ مارٹم ہوئے. ہم کو انصاف ملے. یہاں پہ ہمیں انصاف چاہیے. وہ جو باتیں کہہ رہے ہیں وہ سب جھوٹی ہیں. اگر وہ جھوٹی نہیں ہے وہ پھر سامنے آتے. ٹیک کا مسئلہ تھا انہیں ہم کو کیوں نہیں تسلی دے سکی. آج 12 دن ہو گئے وہ تسلی دیتے یار یہ ٹیک ہے کوئی اسپتال کے کاغذ دیتے کچھ بھی کہتے لیکن وہ نہیں آیا ہمارے پاس. ہم یہ کہہ رہے ہیں پولیس آپ کے ساتھ کیا کر رہی ہے؟ پولیس آپ کے ساتھ کوآپریٹ کر رہی ہے یا نہیں کر رہی؟ پولیس کے پاس گئے ہم درخواست دی ہے. انہوں نے بولا ہے کہ آپ کے ساتھ انصاف ہوئے گا لیکن پھر بھی ہم کہتے ہیں کہ ہمیں انصاف دینا چاہیے. دینے کا حق ہے ان کا.